अलीज़े की सच्चाई जानने के बाद सिकंदर ने लिया अलीज़े से अपना बदला। हमजा और अपनी माँ को अलीज़े की सच्चाई बताकर और हमजा और अरमीन बेगम के हाथों अलीज़े को जलील करवाकर। जी हाँ नाजरीन, मैं बात कर रही हूँ ड्रामा सीरियल मोहरा की, जिसकी आने वाली एपिसोड बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब आने वाली एपिसोड में ना सिर्फ सिकंदर अलीज़े का राज खोलने वाला है सबके सामने, बल्कि इसके साथ साथ अलीज़े की जान भी लेने वाला है। तो अब क्या सिकंदर के हाथों अलीज़े की मौत हो जाएगी, या फिर अलीज़े फिर से कोई ऐसी गेम खेलेगी जिससे सिकंदर की सारी चालाकियां धरी की धरी रह जाएंगी और सिकंदर को इसके अंजाम तक पहुंचा देगी अपनी बहन की मौत का बदला लेकर, या फिर सिकंदर अलीज़े को पहले मारने की कोशिश करे मगर बीच में हमजा आ जाए और सिकंदर का सारा गेम और भयानक चेहरा बेनकाब हो जाए और फिर हमजा खुद ही सिकंदर को अपने हाथों से जेल की सलाखों के पीछे भेज दे और इस तरह से सिकंदर अपने अंजाम को पहुंचे। अब इस ड्रामे में कौन होगा जो सिकंदर को बेनकाब करके इसे सजा दिलवाएगा और अंजाम तक पहुंचाएगा, ये सब तफसील से जानने के लिए अगर अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। जैसे कि सिकंदर हर तरफ से कोशिश कर चुका है अलीज़े को अपने घर से निकालने के लिए, और साथ ही साथ अलीशा और अरमीन बेगम भी काफी चालें चल चुकी हैं, मगर हर दफा मुंह की खा कर चुपचाप बैठ जाती हैं। जहां अरमीन बेगम हमजा तक को अलीज़े का पास्ट बताकर अलीज़े को घर से निकालना चाहती थी, मगर अरमीन बेगम को इसकी चाल में भी कोई खास रिस्पॉन्स नहीं मिलता। फिर वो अरीशा को कहती है कि मुझे हर कीमत पर हमजा की जिंदगी से अलीज़े को निकालना है, जहां अरीशा और अरमीन बेगम अलीज़े को मारने की कोशिश भी कर चुकी हैं, गैस का चूल्हा खुला छोड़कर, मगर हर दफा अलीज़े अपने आप को बचाने में कामयाब हो जाती है। हर दफा की तरह इस दफा भी अलीज़े को समझ आ जाती है कि गैस की स्मेल आ रही है, तो वो भांप लेती है कहीं ना कहीं गैस खुला जरूर है, इसलिए वो बच जाती है। सिकंदर ने ऐसा प्लान बनाया है कि वो अलीज़े को घर से निकाल ही देगा, मगर इससे पहले कि अलीज़े को सिकंदर घर से बाहर निकालता, अलीज़े खुद ही हमजा को साथ ले जाने के लिए ऐसा ड्रामा करेगी कि अलीज़े हारी हुई भी बाजी जीत जाएगी और हमजा अलीज़े की मोहब्बत में घर छोड़कर अलीज़े के साथ चला जाएगा। अब जैसे कि सिकंदर ने पूरी कोशिश की थी कि वो अलीज़े के पास्ट के बारे में जान सके और मालूम कर सके और हमजा को बताकर हमजा की जिंदगी से अलीज़े को बाहर निकाल फेंके, मगर कुछ भी सिकंदर के हाथ नहीं आता, इसलिए वो अलीज़े के अपार्टमेंट पर कुछ गुंडों को भेजकर अलीज़े की माँ और बहन की सारी तस्वीरें मंगवा लेता है, मगर वो तस्वीरें अभी तक सिकंदर देखता ही नहीं। इससे पहले कि वो तस्वीरें सिकंदर के हाथों पहुंचती और वो देखता, अलीज़े पहले ही सिकंदर को अरेस्ट करवाकर जेल भेज देती है, ताकि अलीज़े की तस्वीरें सिकंदर ना ही देख पाए और ना ही सच्चाई जान पाए, जहां अलीज़े की ये चालाकी काफी काम आती है। सिकंदर जेल जाने से पहले हमजा को काफी दफा कह चुका है कि अलीज़े बहुत चालाक है, हम लोगों को एक दूसरे के खिलाफ कर रही है, मगर हमजा उसकी किसी भी बात पर भरोसा नहीं करता। फिर जेल सिकंदर के पीछे अलीज़े भी जाती है सिकंदर से मिलने और इसे ये बताने कि इसने अलीज़े के घर की तलाशी लेकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया, उसने अपने लिए ही गड्ढा खोद लिया, इसलिए तो वो जेल में पहुंच गया। जहां अलीज़े जेल में जाती है और सिकंदर को आकर कहेगी, ये तुम मेरी सच्चाई जानने के लिए तड़प रहे थे ना, तो जान ली तुमने सच्चाई, फिर पता चला तुम्हें मैं कौन हूँ, आज मैं खुद ही तुम्हें बता देती हूँ। तुम ये ही जानना चाहते थे ना कि मैं कौन हूँ, मैं तुम्हें खुद ही बताकर तुम्हारी तड़प कम कर देती हूँ। मुझे लगता है मेरी सच्चाई जानने के बाद तुम्हें गुस्सा तो बहुत ज्यादा आएगा, मगर तुम इस जेल की सलाखों के पीछे मेरा कुछ बिगाड़ नहीं सकोगे। तुम्हारी दुश्मन हूँ मैं, और मैं हमजा की जिंदगी में तुमसे ही बदला लेने के लिए आई। सिकंदर कहता है, मैंने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा? तो अलीज़े कहेगी,
تم نے ہی تو میرے خاندان کو ختم کیا ہے، مجھے برباد کیا ہے، تم نے ہماری عزت مٹی میں ملا دی، جہاں میری بہن نے تمہاری وجہ سے اپنی ہی جان لے لی کیونکہ وہ لوگوں کا سامنا نہیں کر پائی، اور میری ماں تمہاری وجہ سے تڑپ تڑپ کر مر گئی۔ اب تم خود ہی سوچو، تمہاری وجہ سے میرا پورا خاندان برباد ہو گیا اور میرے پاس کوئی بھی ایسا انسان نہیں بچا جس سے میں اپنی زندگی کے دکھ سکھ شیئر کر سکوں، تو اب اس کا بدلہ لینا تو بنتا ہے نا۔ اگر تم میری بہن کے ساتھ ایسا نہ کرتے اور نہ ہی میری بہن جاتی تو نہ ہی میں تمہارے بھائی کی زندگی میں آتی، نہ ہی تمہیں برباد کرتی، تو آج تم سکون سے گھر پڑے ہوتے۔ تمہیں کئی بار سمجھا چکی ہوں، تم لوگ لڑکیوں سے کھیلنا چھوڑ دو اور عیاشیاں کرنا چھوڑ دو اور سدھر جاؤ، مگر تمہارے سر پر تو کوئی جوں ہی نہیں رنگ رہی جس کے اب میرے پاس ویسے ایسا کچھ بھی نہیں ہے جس کے ذریعے تم مجھے بلیک میل کر سکو، اس لیے ایک یہی سچائی تھی جو میں تمہیں بتانا چاہتی تھی اور تم یہی جان کر مجھے بلیک میل کرتے، تو میں نے خود ہی تمہیں بتا دیا، تو تم جیل میں پڑے رہو اور میں تمہارے سارے پلان پر پانی پھیروں گی گھر جا کر۔ میرے پاس کوئی ایسا انسان ہے ہی نہیں جس کے ذریعے تم مجھے بلیک میل کر سکو، میں اپنے خاندان میں اکیلی، میرے خاندان میں کوئی ایسا انسان نہیں ہے جس کو تم اپنا گیم کھیلنے کے لیے بازو بناؤ گے، اس لیے میں کچھ بھی کرنے کے لیے ذرا بھی نہیں ڈرتی، نہ ہی کتراتی ہوں، اور جو بھی سوچتی ہوں وہ کر گزرتی ہوں۔ جہاں سکندر کہے گا شٹ اپ، بکواس مت بند کرو اپنی، یہ بتاؤ تمہاری بہن تھی کون، میرا کیا رشتہ تھا اس کے ساتھ، جہاں علیزہ مسکرا کر کہے گی تمہارا ہی تو رشتہ تھا، اس لیے تو اس کے دوسرے سارے رشتے مر گئے۔ جہاں سکندر کہے گا صاف صاف بتاؤ کہنا کیا چاہتی ہو، علیزہ کہے گی تم نے جس لڑکی کو دھوکہ دیا، زندگی برباد کی، کچھ یاد آیا؟ جہاں سکندر کہے گا میری زندگی میں تو ہزاروں لڑکیاں آئی تھی، مجھے کیا پتا کون تھی تمہاری بہن؟ جہاں علیزہ کہے گی جسے سب سے زیادہ تکلیف دی تم نے اور اس نے تمہاری دی ہوئی تکلیف برداشت نہیں کر پائی اور اس نے اپنی جان لے لی، تم اب خود ہی سوچ لو تم نے اپنی زندگی میں سب سے زیادہ تکلیف کسے دی تھی، اور اب میں چلتی ہوں۔ جہاں سکندر جیل میں کھڑا چلائے گا بتاتی جاؤ کون تھی تمہاری بہن، ورنہ میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، مجھے بتا کر جاؤ۔ غصے سے تلملائے گا مگر علیزہ واپس نہیں آئے گی۔ جہاں کچھ سوچنے کے بعد جہاں سکندر کو سمجھ آ جائے گی کہ علیزہ انوشے کی بات ہی کر رہی ہے، مگر سکندر اپنے بھائی کے ذریعے اپنے باپ کے ریسورسز لگوا کر اپنی ماں کے ذریعے جیل سے تو چھوٹ آئے گا اور علیزہ کو مارنے کی پلاننگ شروع کر دے گا، اپنے کچھ گنڈوں کو کہہ کر پہلے خود انوشے کے بارے میں معلوم کرے گا۔ جب سکندر کو یہ پتا چلے گا کہ وہ مر چکی ہے پھر وہ علیزہ کو اغوا کروائے گا۔ جب علیزہ اپنی بہن اور ماں کی قبر پر جائے گی تو سکندر کچھ گنڈوں کو بھیج کر علیزہ کا پیچھا کروائے گا۔ جب علیزہ وہاں سے واپس آنے لگے گی تو وہ گنڈے علیزہ کو کڈنیپ کر کے ایک اڈے پر لے جائیں گے، جہاں سکندر جائے گا اور وہاں جا کر کہے گا کیا ہوا تمہارے پلان کا، اب میں بھی جیل سے چھوٹ گیا اور تم بھی میری قید میں ہو، اور اب میں تمہیں زندہ ہرگز نہیں چھوڑوں گا، اور حمزہ کو تو پتہ بھی نہیں چلے گا تم کہاں گئی کیونکہ تمہارے خاندان کا کوئی زندہ نہیں بچا نہ ہی حمزہ کسی سے پوچھ پائے گا۔ جہاں علیزہ کہے گی سکندر تم نے بہت بڑی غلطی کر دی، مجھے پتہ ہے حمزہ مجھ تک ضرور پہنچ جائے گا۔ جس کے بعد جہاں حمزہ کو پتہ چلے گا کہ علیزہ ابھی تک گھر نہیں پہنچی، کافی رات ہو چکی ہے، حمزہ کافی زیادہ انتظار کرے گا، جس کے بعد وہ حمزہ علیزہ کی لوکیشن کو ٹریس کرے گا۔ جہاں علیزہ کی لوکیشن کافی سنسان جگہ پر آئے گی، وہ حمزہ بھاگتا ہوا پولیس کو لے کر اس جگہ پر پہنچ جائے گا، جہاں سکندر پستول اٹھا کر علیزہ کو مارنے کی کوشش کرنے لگے گا تو علیزہ کہے گی تم اچھا نہیں کر رہے سکندر، مجھے پتا ہے حمزہ آئے گا اور مجھے بچا کر لے جائے گا۔ جہاں سکندر کافی زیادہ مسکرائے گا اور کہے گا اس سنسان جگہ پر کوئی بھی نہیں آئے گا، تم کہاں پہنچی ہوئی ہو خوابوں کی دنیا میں، حمزہ تو بالکل بھی نہیں آئے گا، اب تک تو وہ سو چکا ہوگا۔ ہاں علیزہ کہے گی ٹھیک ہے سکندر، تم مجھے مارنا چاہتے ہو تو مار دو، میں جانتی ہوں میرے مرنے کے بعد تمہارا بہت برا حشر ہوگا کیونکہ حمزہ میرے اصل قاتل تک ضرور پہنچ جائے گا۔ جہاں
जहां अभी तक हम सिकंदर मारने की कोशिश करेगा, उसी टाइम पर हमजा आ जाएगा और कहेगा तुम कौन हो, क्यों मारने की कोशिश कर रहे हो। जहां सिकंदर, जब हमजा की नजर सिकंदर पर पड़ेगी तो वो हैरान रह जाएगा और कहेगा तुम्हें शर्म नहीं आती, मैं अलीजे से लड़ाई कर रहा था, तुम्हारे लिए, अपने भाई के लिए लड़ रहा था, जहां हम दोनों की जिंदगी में काफी तुम्हारी वजह से डिस्टर्बनेस आ गई, मगर तुम भी तो एक ऐसे शख्स थे जो बार बार अलीजे का पीछा कर रहे थे और अलीजे ने मुझे बताया कि मगर मैंने इग्नोर कर दिया, मुझे लगा तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे, मगर तुम इंतहाई घटिया इंसान हो, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई अलीजे को अगवा करने की और मारने की। जहां पुलिस को कहेगा इसे ले जाओ इस दरिंदे को, और इसे मैं जेल से हरगिज छूटने नहीं दूंगा। जहां सिकंदर कहेगा तुम हमजा सच्चाई नहीं जानते, मेरी बात तो सुनो, मेरी बात तो सुनो, मगर हमजा कहेगा मुझे इसकी कोई बात नहीं सुनती। पुलिस वालों को कहेगा तुम लोग इसे जेल में डाल दो, जिसके बाद अलीजे भागकर हमजा के पास आएगी और कहेगी मैंने आपको कहा था ना कि सिकंदर बार बार मुझे मारने की कोशिश कर रहा है, कुछ गुंडे सिकंदर के मेरा पीछा कर रहे हैं, मगर आपको मेरी बात पर भरोसा नहीं था, जब मुझे मार देता तब आपको भरोसा था। जहां हमजा कहेगा तुम्हें डरने की और फिक्र करने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। हमजा फिर अलीजे को लेकर घर चला जाएगा। अब यहाँ पर आप लोगों को क्या लगता है, क्या हमजा अपनी माँ और बाप के लिए, माँ और बाप की तड़प देखकर सिकंदर को छुड़वा कर घर ले आएगा, या फिर अलीजे को लेकर अलग घर में शिफ्ट हो जाएगा और सिकंदर को जेल से बाहर नहीं आने देगा। तो इस बारे में आप लोगों की क्या राय है, अपनी राय का इजहार कमेंट में जरूर करें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।